हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार कोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ बदस्तूर गवर्नमेंट सर्विसेज हस्पताल लाहौर में हैं और उनकी हालत जो है वो संभल नहीं रही है। दोबारा से कल उनके प्लेटलेट्स जो हैं वो तशवीशनाक हद तक कम हुए थे, फिर उनको यूनिट्स लगाए गए, उसके बाद वो प्लेटलेट्स बढ़े। अगर आज फिर ये ख़बर आई कि दोपहर को प्लेटलेट्स जो हैं 7,500 पर पहुंच गए हैं। तशख़ीस हो नहीं पा रही है, मगर हुकूमत ने बहरहाल आज जो मरियम नवाज़ शरीफ हैं उनकी साहबजादी उनको पेरोल पर रिहा किया और वो इस वक्त सर्विसेज अस्पताल में मौजूद हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो सूबाई वज़ीर सेहत हैं पंजाब में भी वहाँ गई हैं। उन्होंने मेडिकल बोर्ड जो नवाज़ शरीफ साहब के लिए बना है उसमें भी बैठी और उसके बाद अब से कुछ देर पहले उन्होंने मीडिया से जो बात की है वो पहले सुन लीजिए कि नवाज़ शरीफ साहब की इस वक्त हालत है क्या। टोटल नंबर ऑफ प्लेटलेट्स विच वर गिवन व 5 यूनिट्स और फिर कल आज के दिन उनकी सुबह जो टेस्ट हुआ उसके अंदर उनके बल्कि दोपहर में जो रिपोर्ट आई उसमें 7,500 उनके प्लेटलेट काउंट है। कल रात 25,000 हो गया था और आज 7,500 था। अब दोबारा उनको प्लेटलेट्स लगे हैं और उनके जो प्लेटलेट्स हैं इस वक्त हमने उनको ऑलरेडी 2 मेगा यूनिट्स पहले दे दी थी, अभी तीसरी उनकी शुरू हुई भी है। इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि किस वजह से प्लेटलेट्स फॉल करते हैं। पहले तो आपको मैं बताया वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। दूसरी ये वजह भी हो सकती है कि कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं जिसके अंदर आपके को सेल्स पे इफेक्ट अपनी आपकी एंटीबॉडीज़ बननी शुरू हो जाती हैं और उससे आपके सेल्स डिस्ट्रॉय होने शुरू हो जाते हैं और ये अचानक भी डेवलप हो सकता है। ये नहीं है कि ये कोई मौरूसी मर्ज़ होती है, ये अचानक डेवलप हो जाता है लोगों के अंदर। इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है, अल्लाह ताला खैरियत रखे। कल सुबह हमने उनके लिए पेट स्कैन जो है उसका बंदोबस्त किया। वी नीड टू हैव अ पेट स्कैन डन ऑल्सो। जो भी इन्वेस्टिगेशंस करवानी है वो सारी करवाएंगे। डायग्नोसिस इन कंडीशंस का जो अचानक एकदम एक्यूट कंडीशन डेवलप हो जाए उसकी डायग्नोसिस करना ज़रा मुश्किल होता है। ये नहीं कि डायग्नोसिस हो नहीं सकती, हो जाएगी। आपको जिस तरह बताया कि आप एक्सक्लूजन के साथ डायग्नोसिस करते हैं, जो सबसे पहले दिमाग में ख्याल आया था वो ये था कि वायरल इन्फेक्शन ना हो, एंड आई एम वेरी हैप्पी इट इज़ नॉट देयर, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन होती और इतना लो प्लेटलेट काउंट होता है, इट वुड हैव बीन समथिंग टू फील वेरी वरीड अबाउट, तब हम बहुत परेशान होते। अच्छा, अब हुकूमत ने जो है कराची से डॉक्टर ताहिर शमसी को बुलवाया है जो कंसल्टेंट हेमाटोलॉजिस्ट हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीज़ एंड बोन मैरो ट्रांसप्लांट कराची में। इस्लामाबाद से भी एक डॉक्टर को बुलाया गया है और कल जैसे उन्होंने कहा पेट स्कैन होगा, तो देखिए सुबह तक कहाँ पहुँच गई। बात की गई है कि अगर बैरून मुल्क उन्होंने सवाल पूछा था कि तो क्या आप बैरून मुल्क की इजाज़त देंगे, तो उन्होंने कहा कि अगर वो कहेंगे तो हम उसको तो वो कर सकते हैं। ये आज की सिचुएशन। कल थे जुगट एंड डिनायल मोड, आज पैनिक मोड में है और ये पैनिक मोड है। कोई जो कुछ भी कहे ना कि सर नहीं जी बिल्कुल, जितने डॉक्टर सर आपको बाहर जाना है आपको बाहर ले जाएंगे, जो बात काफी टाइम से हो रही है। अच्छा, काफी टाइम से आप ये भी देख रहे हो इस तरह की भी रिपोर्टें आती हैं कि जी तबीयत ख़राब है। अच्छा, उनको आप बड़े इजीली चैलेंज कर सकते हो, बड़े इजीली डिबंक कर सकते हैं, सब ड्रामा हो रहा है, सब ड्रामा हो रहा है। बिल्कुल जैसे कि जब आपको याद होगा कि कुलसुम नवाज साहिबा कैंसर की मरीज अस्पताल में थी, शी वॉज ऑन हर डेथ बेड, उनका डेथ बेड ही था। यही लोग उसी तरह की अजीब और गरीब बातें कर रहे थे। मैं सोशल मीडिया की भी बात नहीं कर रहा, आई एम टॉकिंग अबाउट गवर्नमेंट मिनिस्टर्स। ये इन ट्रोलों वोलों की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, मैं वुज़रा की बात कर रहा हूँ, पॉलिटिशियंस मंजे हुए। अच्छा, अगेन और ये दोबारा ये बात करनी पड़ेगी कि आप वैसे ही मेरे ख्याल को 15 क्राइसिस तो मैनेज कर रहे हैं ना। माशी बहरान है, ये है, मौलाना का धरना होने वाला है, ये होने वाला है, वो होने वाला है। ये आप चाह रहे हैं कि नहीं यार 10 क्राइसिस बहुत कम है, हमें तो 15 चाहिए पूरे, ताकि 3 पूरे हाथ ना 5 ये लगे हमें। वर्स्ट के सिनेरियो आप इसका अगर देखें एक दफा, और मुझे बस इतना जवाब दे दें कि पीटीआई के हक में जाता है कि पीटीआई के खिलाफ जाता है। खुदा ना खास्ता अगर मियां नवाज शरीफ को जेल में कुछ हो जाता है, और ये कहना नहीं चाहिए, फर्ज करें वो फौत हो जाती है, क्या होता है फिर? मुस्लिम लीग नून को अपने जुल्फिकार अली भुट्टो मिल जाता है। बिल्कुल, ये क्या इनसे पीटीआई का सियासी फायदा होगा? अगेन आप ये पीटीआई वालों को समझाना चाहिए। मेरा ख्याल है मैं हमारे पास सिर्फ बहुत कम मिनट हैं, ज़ाया ना करें, अपने मिनट संभाल के रखें। इनको प्लेटलेट समझें आप, इन मिनट्स को। पैनिक की जो मिसाल है वो आज की अगर मैं सिर्फ बात करूं
تو وہ مریم نواز کے کیس میں ملتی ہے. بالکل. آج ان کی ہیئرنگ تھی, انہوں نے کہا کہ مجھے جیل لے جاتے ہوئے 1 گھنٹہ آپ سروسز ہاسپٹل میں اپنے والد سے ملنے دیں. تو جج صاحب نے کہا جی یہ ان کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. شام کو جب یہ بریکنگ نیوز چلنی شروع ہوئی کہ حالت پھر تشویشناک ہو گئی ہے, تو اس کے بعد حکومت ایک ہے, بیانات دیکھیں کتنے متضاد ہیں کہ جی وزیر اعظم کی خصوصی ہدایت پہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مریم نواز کو اپنے والد سے ملنے کے لیے اجازت دے دی, الاؤ کر دیا ہے, پیرول 24 گھنٹے کا دے دیا ہے. ہو گیا. وزارت داخلہ ساتھ ساتھ اس کی بھی پٹی چل رہی ہے کہ یہ اصل میں ہم نے اجازت نہیں دی تھی, یہ مریم بی بی نے ہم سے درخواست کی تھی, تو اس کی بنیاد پہ ہم جو ہیں یہ اجازت دے رہے ہیں. یہاں بھی آخری حد تک جس کا بس چل رہا ہے پوائنٹ سکورنگ سے باز نہیں آ رہا ہے. اور ٹریجڈی یہ ہے کہ پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ آرگنائز نہیں ہے, کسی کو کسی کی پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اٹس لائک سچویشن لائک ہیڈ لیس چکن رننگ اراؤنڈ. آرگنائز پوائنٹ سکورنگ کو تو سیاست کہتے ہیں نا یار, اس کو پتہ نہیں کیا کہہ سکتے ہیں ہم. یہ تو مطلب دیکھو, اگر یہ ماہر ہے یار, مطلب اپنے پیر پہ کلہاڑی چھوڑ دو, اپنے پیر پہ بازوکا چلانے کی. ڈونٹ فرگیٹ جو نیب لاہور ہے, اب وہ بھی ظاہر ہے کیونکہ پینک از آل اراؤنڈ, تو وہ بھی آگے نہیں. دیکھیں ہم نے تو پراپر کیئر دی تھی, اور ہم نے تو وہ جو ہے جیسے ہی میاں صاحب کی طبیعت خراب ہوئی ہم نے ایک ایمبولینس دی اور 3 ڈاکٹرز بھی دیے, اور وہ اب ہر کوئی جو ہے اس میں سے وہ ہٹا رہا ہے اپنی ذمہ داری کہ نہیں ہمارے ساتھ آکسیجن کی ٹینکی میرے گھر سے آئی تھی سر. بالکل. یہ جو کیتھیٹر لگایا ہے آپ نے, یا یہ جو ہم نے پرووائڈ کیا, یہ کنولا آپ کے بھائی کا ہے, آپ کے بھائی کی کنولا کی دکان ہے. یہ آرام سے بھی مینیج ہو سکتا تھا کہ آپ ان کو لے جاتے ٹائم پہ ہاسپٹل, اور اس سے آپ کا بڑا پن ظاہر ہوتا. اچھا, اور یہ چیزیں دیکھیں, اچھا یہ ایک بہت کروشل پوائنٹ ہے. آپ یار پھر وہی باتیں یار, اچھا چلو ٹھیک ہے, آپ کا بڑا پن, آپ کا چھوٹا پن, کس طرح کی باتیں ہیں یہ چیزیں 1 2 3 میں اکٹھی نہیں ہوئی ہیں, یہ اکٹھی ہو رہی ہیں. میں اگر بہت ہی مختصر کر کے بتاؤں, 22 جولائی کی ڈیٹ ہے. 22 جولائی کو وزیر اعظم پاکستان امریکہ میں پاکستانیوں کے جلسے سے خطاب کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ ایک غیر ملک میں ہیں اور جو ہے ملک کی باتیں کر رہے ہیں, اور ملک کی باتوں میں بھی کیا اپوزیشن فوکسڈ باتیں ہیں. کیا باتیں کر رہے ہیں کہ جی یہ جو ہے یہ اتنی کرپشن کرنے کے باوجود جو ہے عیاشی کرتے ہیں جیلوں میں, تو میں جاتے ہی پہلے ان کے اے سی نکلواؤں گا, ان کے کھانے بند کرواؤں گا, اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے کیا کروں گا, ٹی وی نکلواؤں گا, ٹی وی نکلواؤں گا. اچھا, ہو گئی بات. کل جب نواز شریف کو شفٹ کیا گیا, این اس وقت ایک خبر آتی ہے کہ کابینہ نے نیب قوانین میں جو ترمیم کی ہیں 8 یا 9 ترمیم کی گئی تھی, اس پہ آپ بات کر سکیں. اس میں سے صرف ایک کی منظوری دی گئی کہ سب کو سی کلاس دی جائے گی جو بھی ہیں. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ نیب کی حالت یہ ہے کہ سوائے نواز شریف کے جتنے بھی اس کی تحویل میں اس وقت ہائی پروفائل قیدی ہیں, بھلے زرداری لے لیں, خاقان عباسی لے لیں, مفتاح اسماعیل لے لیں, سعد رفیق لے لیں, ابھی انویسٹیگیشن کے مرحلے میں ہے, اور فرد جرم پتہ نہیں عائد ہوئی ہے کسی پہ یا نہیں ہوئی, ابھی کہاں فرد جرم کی کہہ. اچھا, اب اگر میں اسے انصاف کے کسی بھی اس پہ دیکھوں, مثلاً کرپٹوں کو بالکل جہنم رسید ہونا چاہیے, عبرتناک سزا ملنی چاہیے, لیکن یہ جو اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں یار, مجھ جیسا آدمی بھی جو ہے, جو کہ احسن اقبال نہیں ہے, لیکن احسن اقبال نے آج جو کہا, میں نے کہا یار اس پہ سوچا تو جا سکتا ہے کہ یہ ایک پرسن اسپیسیفک ایک انتقامی کارروائی. بالکل سرجیکل. اچھا نہیں, ناٹ جسٹ سرجیکل سر, دیکھو سرجیکل ہو نہ ہو وہ ایک الگ بات ہے. میری جو پرابلم ہے نا وہ اسٹوپڈ ہونے سے, اور میں آپ کو اس کی بھی ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. آپ نے بات کی پوائنٹ سکورنگ کی, ڈس آرگنائز پوائنٹ سکورنگ کی, اور یہ حوالہ دیا نا کہ وہ باہر جا کے اسپیچ دی کہ ان کے اے سی ہٹا دوں گا. اچھا, یہ جو بات آنی چاہیے نا, پتہ ہے کس سے آنی چاہیے؟ یہ ڈاکٹر فردوس عاشق اقبال کے لیول والے لوگوں سے یہ بات آنی چاہیے, تاکہ جب بات اوپر تک پہنچے وزیر اعظم کہے کہ نہیں
ऐसा तो कुछ नहीं है, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। एंड वी विल प्रोवाइड ऑल द फैसिलिटीज जो रूल्स में है या नहीं है, क्योंकि जी हम ये नहीं तस्वीर देना चाहते कि कोई इंतकामी कर, मैंने तो उनको जेल नहीं भेजा, अदालत ने जेल भेजा। मैं तो जेल नहीं चलाता, लेकिन जेल वार्डन जेल चला। आज वजीर आजम ने ऐसा कहा है, इसलिए कि नीचे लग रहे हैं 450 कंटेनर, इस्लामाबाद में नाकाबंदियां हो रही है, खंदकें खुद रही हैं, ऊपर वजीर आजम ये कह रहे हैं कि उन्हें तो पूरी इजाजत है, ये तो उनका आईनी हक है, वो जब चाहे पुरअमन मुजाहरा करने की। हो सकता है कि वो आजकल इस्लामाबाद में घूमना रहे, उनको ना पता बात है। वो कह रहे किसने कहा है कि फजलुर रहमान को दिखाने पे पाबंदी है? किसने कोई पाबंदी नहीं, करें आप इंटरव्यू। अच्छा हाँ, चला के दिखाएं, चला के अच्छा मजे की बात है, सेनेट की जो इंफॉर्मेशन कमेटी है, अब आप देखें उसमें पैमरा का चेयरमैन अपने ही वजीर आजम के बिल्कुल खिलाफ आज ही बात कर रहा है। उन्होंने पूछा जी ये क्यों आप सेंसर कर रहे हैं, ये जो फजलुर रहमान या दीगर जो हैं, इन्होंने ऐसा क्या कह दिया कि आप जो हैं उन्हें काट देते हैं? तो वो ये कह रहे हैं पैमरा के चेयरमैन के लाइव कवरेज पे पाबंदी है, इसके अलावा किसी पे पाबंदी नहीं है। अच्छा, अब मसला ये है कि जो जरदारी का इंटरव्यू था क्या लाइव था, या और मरियम का जो इंटरव्यू था क्या लाइव था? ये गोल पोस्ट इन लोगों ने कंधे पे उठाई हुई है। अच्छा, जो पैमरा का चेयरमैन है उसको ये नहीं पता प्राइम मिनिस्टर की लाइन क्या है, प्राइम मिनिस्टर को ये नहीं पता कि उसे कौन सी लाइन बोलनी है, जो आपा फिरदौस आशा कहवान को नहीं पता। सो इट्स अ कंप्लीट हेडलेस। और किसी को ये नहीं पता कि इन लाइनों में कितनी क्रॉस लाइनें लगी हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंटली, और रिमोट किसके पास? एक तरीका ये भी होता है कि आप इतनी कंफ्यूजन क्रिएट कर दें कि वही आप वाली बात के ऊपर बंदा सही लगे, लेकिन मसला है कि ऊपर वाले बंदे को थोड़ा सा मुंह जो है ये बंद करके रखना पड़ता है। आज भी जो एंकर आज वो कह रहे थे जी डीजल कह दिया तो क्या हुआ, उसके बावजूद मुज़ाकरात तो हो रहे हैं ना, ये प्राइम मिनिस्टर कह रहा है यार। मतलब यार और फिर दोबारा के एनआरओ दे दूं तो अभी सब कुछ ठीक हो जाएगा, मतलब एनआरओ देने से प्लेटलेट भी ठीक हो जाएगा। तो उससे ये अंदाजा नहीं होता कि इस वक्त आप इत्तेदाल पसंद हैं, आप इंतहा पसंद हैं, आप गैर जानिबदार हैं, कुछ पता नहीं चलता, जिस तरह ट्रंप का नहीं पता चलता ना कि 2 घंटे बाद क्या होने वाला है। वही आप वाली बात कि वहाँ गई जब डॉक्टर यास्मीन राशिद, उन्होंने कहा कि मुझे वज़ीर आज़म ने कहा और सीएम बुज़दार ने कहा कि मैं अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार करूँगा सारा, और साथ ही नीचे जो है वज़ारत दाखिला का आ जाता है कि जी मरियम ने दरख्वास्त दी तो हमने जो है ना उनको वो किया। तो वो इतने क्रॉस मैसेजिंग हो रही है कि अगर को आप अच्छा करने भी जा रहे हैं, वो भी लूज हो जाता है। देखो यही है, देखो अगेन देखो समटाइम्स केओस एक स्ट्रेटजी भी होती है। जैसे आपने कहा ना कि नीचे केओस है, मैं हूँ संभालने के लिए, संभाल सकता हूँ। आप ही केओस हैं तो फिर तो कुछ नहीं है ना, बॉस बचा आपके पीछे। एंड दैट वुड बी अ स्मार्ट मूव कि यार देखिए आई एम द बिग, मतलब आई एम द स्टेट्समैन, और मैं कहता हूं कि जी नहीं बिल्कुल सबका अच्छा ख्याल रखना चाहिए और आप लोग ऐसी बातें दोबारा कभी ना कहना। हालांकि आपने ही कहा था कि यार ऐसी बात करना ताकि मैं ये बात कर सकूं। दिस इज पॉलिटिक्स, दिस इज स्ट्रेटजी, लेकिन कहीं से नहीं नजर आ रही। हाँ, लेकिन ये तो आप वेल थॉट आउट प्रोसेस की बात कर रहे हैं। 5 मिनट लगते हैं, व्हिच इज वेरी रेयर यार। क्या तुम मुसलसल इसमें जो है वो आई नो गलती हो रही है, शक का फायदा देने से बाज नहीं आ रहे थे। तो ब्रेक ले लें, वक्त ले लें। वेलकम बैक। और आज पूरे दिन सोशल मीडिया पे सुबह से जो एक वीडियो छाई रही वो एक टिकटॉक वीडियो थी। कोई हरीम शाह नामी टिकटॉक की स्टार हैं पाकिस्तान की, टिकटॉकर क्वीन। तो वो जो है उनकी एक वीडियो आई कि वो एक सरकारी कोई मीटिंग रूम के अंदर जो है वो घूम रही हैं और मेन सीट पे जाके बैठती हैं और बैकग्राउंड में एक इंडियन गाना भी लगा हुआ है। अब उसके बाद ज़ाहिर है, अब आपको पता है सोशल मीडिया पे लोगों को कोई ना कोई इशू रोज़ का चाहिए, तो उस पर एक तूफ़ान मच गया कि पहले खबर आई कि ये देखें जी वज़ीर आज़म की सीट पे बैठी हुई, ये इस ओहदे की तौक़ीर है और ये वज़ीर आज़म हाउस में ये क्या हो रहा है। फिर खैर थोड़ी सी 2-1 घंटे दबा करके लोगों ने इमरान खान को गालियाँ निकाली, वज़ीर आज़म हाउस की तौक़ीर पे बात होती रही। बाद में पता लगा कि ये असल में फ़ॉरेन ऑफिस की वो है। अब उसमें ये था कि क्या करें, तो उन्होंने कहा कि जी
ये देखें जी फॉरेन ऑफिस जैसी हसास जगह के ऊपर सेंसिटिव हाईएस्ट सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन यार मुझे नहीं पता था वैसे कि फॉरेन ऑफिस अगर हाईएस्ट सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन है तो कहूटा पता नहीं क्या है, लेकिन बहरहाल तो बहरहाल वहाँ पर खैर, लेकिन लोगों ने कहा ये देखें जनाब ये कैसे होता, हालांकि वो एक टिकटॉक वीडियो थी, उसके बाद हरीम शाह को लोगों ने लिया भी लाइन पे और उन्होंने कहा जी मैं तो वो किसी से मिलने गई थी तो वो मैं शाह में वो तो निकल गए ज़ाहिर है जैसे मिनिस्टर्स करते हैं कि बुला करके खुद तो निकल जाते हैं, तो उन्होंने कहा मैं घूम रही थी तो मैं उधर हॉल में चली गई। अगर टिकटॉक की स्टार टिकटॉकिंग नहीं करेगी तो क्या करेगी? सही बात है, वहाँ जाहिर है उन्होंने कोई सदारत तो करनी नहीं थी कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी चैलेंजेस के ऊपर। देखो मैं मान सकता हूँ कि ये बहुत बड़ी सिक्योरिटी ब्रीच है, अगर उसी टेबल पर फोल्डर में लाल फोल्डर में हमारे न्यूक्लियर लॉन्च कोड्स पड़े होते हैं, या ये है कि उनके दाएं तरफ अमरीकी सफ़ीर और ईरानी सफ़ीर और सऊदी सफ़ीर बैठे होते या तालिबान का वफ्द बैठा होता तो जाहिर है तो मैं कहता कि काफ़ी इनअप्रोप्रिएट बात है, इस मौके पे टिकटॉक वीडियो नहीं बनानी चाहिए आपको शायद, लेकिन ऐसा नहीं है कि डीएचक्यू की दीवार टाप के अंदर गई है और एक सीक्रेट वीडियो बनाए, तो ये जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं ना इन चीज़ों पे, थोड़ा सा मेरा ख्याल है। अच्छा वो मस्त है ना, उसने पता है क्या ट्वीट किया? उसने कहा है कि जी मेरे खिलाफ मुहिम चलाने वालों का शुक्रिया, मगर आपके लिए एक बुरी खबर यह है कि आपके तमाम तर हरकतों के बावजूद मैं टिकटॉक और ट्विटर पे इस वक्त भी अव्वल नंबर पे ट्रेंड कर रही हूँ, बस खलास। और ट्रेंड कर रही है, जो चकचक हो रही है उससे उसको कोई देना ही नहीं। अच्छा ये कोई टिकटॉक कोई नई फिनोमेनन तो है नहीं, पहले भी आई हैं और जिस तरह से हम रिएक्ट करते हैं PIA वाला जो केस है वो सितंबर में आया था, जब दिखाया गया कि 3 मेंबर एक वीडियो बनाई कि 2 एयर होस्टेस और एक स्टीवर्ड जो है वो फ्लाइट के अंदर जो है वो एक गाने के ऊपर टिकटॉकिंग कर रहे हैं, और उसके बाद जो है PIA को जाहिर है जब सोशल मीडिया पे आई कुछ लोगों ने कहा कि बड़ी अच्छी बात हो रही है यार, क्या ठीक है एंजॉय कर रहे हैं, मगर PIA को आपको पता है अच्छा, PIA को तो टिकटॉक का नहीं पता। अच्छा सस्पेंड कर दिया, इंटरनेशनल फ्लाइट से हटा दिया, ग्राउंडेड। PIA को ये समझ नहीं है कि आपकी $multi million रुपी जो एडवर्टाइजिंग बजट है वो एक तरफ और ये वीडियो एक तरफ, बिकॉज ये जेन्युइन है, ये दिल से निकली है, लोग इसको अप्रिशिएट करेंगे। आप जो करते हैं ना कि नहीं यार इसको बेहतर कैसे करें, मैं बताता हूँ सर, मारखोल पेंट कर दे इसके ऊपर, एयरलाइन प्रॉफिटेबल हो जाएगी, पता नहीं कौन जाहिल इस तरह के। और जो चेयरमैन ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वो ये भी कहते हैं ये मशहूर हो रही है, मैं जो कि रिफॉर्म करने के लिए आया हूँ PIA को, मतलब वो मुझे को पूछ ही नहीं रहा था। तो अगेन आई मीन मैं ये नहीं कह रहा कि आप 2019 में आ जाए, कम से कम 2002 तक तो पहुंच जाए, नहीं वो 1972 से निकल जाए। अच्छा लास्ट ईयर आपको याद होगा कि एक वीडियो आई थी ASF की, एक ऑफिसर खासी खुशशक्ल खातून थी और उन्होंने भी एक जो गाना गा दिया और उसके बाद वो ASF वालों को भी हो गया कि यार सिक्योरिटी ब्रीच हो गया, और वो उनको जो है 2 साल के लिए उन्होंने कहा आपको तो इंक्रीमेंट देंगे ही नहीं हम। उसके बाद एक खातून कांस्टेबल थी जिनको पाकपतन में बाबा फरीद के श्राइन पे सिक्योरिटी के लिए, अब वो रात को ज़ाहिर है सिक्योरिटी ख़त्म हो गई, सारे लोग चले गए, तो वो अपने कमरे में बैठ के उन्होंने एक और अहलकार के साथ एक टिकटॉक वीडियो बनाई, तो वहाँ पर पुलिस को आप पंजाब पुलिस को तो आपको पता है बदनाम की, बदनाम किया पंजाब पुलिस को बदनाम की। मजे की बात मतलब ठीक नहीं, लेकिन ये इस तरह की नहीं हो सकता। मजे की बात देखिए, उस मामले के ऊपर ये नवंबर का वाक़या है, एक हाई लेवल इंक्वायरी बैठी जिसने 4 महीने तक तहकीकात की, 4 महीने तक, और उसके बाद ये फैसला हुआ कि इसको 2 साल के लिए सस्पेंड किया जाता है। मेरा ख्याल है कि शो को भी 5-10 मिनट के लिए सस्पेंड कर दें। आप हेडलाइन देखिए जी, हम भी टिकटॉक एड्स बहुत चला रहे हैं। वेलकम बैक। पाकिस्तान में आज़ादी मार्च की तैयारी हो रही है, आज़ादी धरना होगा या नहीं होगा दैट रिमेन्स टू बी सीन, लेकिन दुनिया भर में पिछले महीने से काफ़ी प्रोटेस्ट हो रही हैं, और ख़ासतौर पर लेबनान में जो प्रोटेस्ट हो रही हैं वो ठीक ठाक हटके हैं। आपको काफ़ी व्हाट्सएप वीडियोज़ भी मिले होंगे, वो हम नहीं आपको दिखा रहे, आपने शायद देख भी लिए होंगे। बेरोज़गारी, करप्शन, मुआशी बहरान,
عوام سے ٹیکس پر ٹیکس لیا جا رہا ہے اور عوام پر ٹیکس کا پیسہ خرچہ نہیں جا رہا. یہ لوگوں کے مطالبات ہیں. ہوا کیا کہ لبنان کی حکومت نے ایک اناؤنسمنٹ کی کہ اب ہم واٹس ایپ کالز جو آپ کو پتا ہے فری ہوتی ہیں اس پر بھی ٹیکس لگائیں گے. تو لوگ پھٹ پڑے. اب ظاہر ہے کہ صرف اس کا یہ مسئلہ نہیں تھا, ایک پوری چیز بلڈ اپ ہو رہی تھی. تو پچھلے ہفتے سے لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں, ہر طبقے سے پوری عوام نکلی ہوئی ہے اور وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ نہیں جی حکومت نے ہی جانا ہے. حالانکہ حکومت نے وہ واٹس ایپ ٹیکس واپس لے لی, بٹ لگ رہا ہے کہ اب ٹو لیٹ ہو گیا ہے. وہ لوگ مختلف باتیں کر رہے ہیں اور بڑی کبھی کوئی تو بڑے انٹرسٹنگ قسم کے مطالبات ہیں. جیسے یہ جو خاتون ہیں لیبنیز, ان کا ویڈیو پچھلے دنوں بہت وائرل ہوا ہے اور جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی میری شکل کی طرف دیکھیں, میری مطلب رنکل نظر آ گئی ہیں, میں اپنے اتنا برا حال ہے میرا کہ میں اپنے بوٹاکس کے انجیکشنز نہیں افورڈ کر سکتی. یہ وقت آتا ہے, یہ وقت ہوتا ہے جب واقعی انقلاب آتا ہے کسی ملک میں. لیکن اس کو ڈاؤن پلے نہیں کرنا چاہ رہا ہوں میں, کیونکہ یہاں پر یہ ایک عوامی ریلی ہے, کوئی پولیٹیکل پارٹیز نہیں ہے. انفیکٹ حزب اللہ کے خلاف بھی نعرے لگ رہے ہیں. ہر سیکٹ, شیعہ, سنی, کرسچین وہاں پر موجود ہے. اچھا, جو رسپانس ہوا ہے ظاہر ہے وہ بھی ایس او پی کے مطابق ہی ہے. لکیلی کوئی وائلنس ایز سچ نہیں ہوئی, لیکن پولیس اور فوج ظاہر ہے آنسو گیس کا استعمال کر رہی ہیں, ٹیئر گیسنگ بھی ہو رہی ہیں, کچھ روڈوں کو کلیئر کرنے کی بھی کوشش ہو رہی ہے. عوام کا رویہ کیا ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ اگر آپ ویڈیو دیکھیں تو اس میں ایک فوجی اہلکار جو وہاں پر لائن میں کھڑے ہوئے ہیں, وہ عوام کو دیکھ کے اتنا اس کو افسوس, اتنا غم آتا ہے کہ وہ ہوتا ہے کہ وہ رونے لگ جاتا ہے. تو جو پروٹیسٹرز ہیں, جو مظاہرین ہیں, وہ باقاعدہ رک کر اس کو تسلی دیتے ہیں کہ نہیں جی تو آپ بھی ہم میں سے ہی ہیں اور ہم بھی آپ میں سے ہی ہیں. یہ بڑی مزیدار بات ہے. لیکن جتنا کیجول فن لیا جا رہا ہے عوام سے, آپ یہ بھی اس میں دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں آپ پورے دن تو آپ مظاہرہ نہیں کر سکتے, کہیں آپ کو ایک بریک بھی لینی ہوتی ہے. تو یہ جو اگلی ویڈیو ہے یہ بڑی مزیدار ہے کہ روڈ بلاکڈ ہے, پیچھے آگ لگی ہوئی ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں, یہ فوز بال کھیل رہے ہیں. آپ کو یاد ہے کہ یہ ٹیبل ایک دفعہ زمانے میں کافی مشہور ہوتی تھی اور پیچھے ساری آگ جل رہی ہے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. مزیدار بات جو ہے لیبنان کی, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ لیبنیز جو ہیں وہ پارٹی کرنے کے بہت شوقین ہیں. تو دن میں مظاہرے اور رات کو ان کے پاس ڈی جے بٹ نہیں ہے, لیکن ان کے پاس ڈی جے بٹ کا نیکسٹ لیول ہے, ڈی جے کریمے. دیکھیے یہ ہوتا ہے دھرنا, یہ ہوتی ہے دھرنے کی انٹرٹینمنٹ. اور مطلب میرا بھی دل چاہ رہا ہے. تو وہ بیچارے کیا کریں جب ان کے ہر چیز پہ ٹیکس لیا جا رہا ہے, ہر چیز پہ ٹیکس لیں گے. ہم لوگ ہیں مایوس ہو جاتے ہیں, لیکن وہ لوگ ظاہر ہے. اچھا, ایک اور جو بڑی مزیدار ہے بات ہے کہ اب دیکھیں ظاہر ہے سارے روڈ بلاکڈ ہیں, لوگوں نے آنا جانا تو ہے. تو ایک خاتون جا رہی تھی اپنے چھوٹے بچے کے ساتھ, شاید 2, 2.5, 3 سال کا ہوگا, اور ظاہر ہے اتنی نعرہ بازی چل رہی ہے اور ہجوم ہے بندوں کا, چیخو پکار, تو بچہ ڈر گیا. ٹھیک ہے, جب باقی پروٹیسٹرز نے دیکھا کہ یار یہ بچہ بیٹھا ہوا ہے, یہ رو رہا ہے اور یہ ہمارے سے ڈر رہا ہے, تو پروٹیسٹرز نے کیا کیا بچے کا دل بہلانے کے لیے, یہ دیکھیے. یہ ہوتی ہے بات. ہمارے تو ایمبولینس کو نہیں جانے دیتے. اگر کسی کے پاس چھوٹے بچے ہیں یا چھوٹے بچے ان کو پتا ہوگا کہ بیبی شارک کا جو گانا ہے نا, ایک دفعہ آپ کے دماغ میں بیٹھ گیا نا باس, تو آپ پورے دن یہی دہراتے رہیں گے. اچھا چلو, یہ تو ہو گیا لیبنان. اگر آپ نے ہائی ٹیک پروٹیسٹ دیکھنی ہے تو وہ ہے ہانگ کانگ کی, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد.
ویلکم بیک. اچھا اب اگر لبنان میں پچھلے ہفتے 10 دن سے مظاہرے چل رہے ہیں تو ہانگ کانگ میں پچھلے چند مہینوں سے مظاہرے چل رہے ہیں. وجوہات کمپلیکیٹڈ ہیں, اتنا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس, لیکن بیسکلی جو ہانگ کانگ کی جو اسٹوڈنٹس ہیں اور جو خاص طور پہ جو نوجوان ہیں وہ اپنی حکومت مطلب ہانگ کانگ کی حکومت اور پھر ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی چین کی حکومت کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں. اچھا اب اگر چین سے پنگا لینا ہے تو تیاری پکڑ کے آنی ہوتی ہے, کیونکہ جیسے آپ کو پتا ہے کہ چائنا میں شاید دنیا کا سب سے بڑا فیشل ریکگنیشن سسٹم ہے. ایک دفعہ آپ کی کیمرے پہ تصویر آ گئی تو آپ کا پورا بایو ڈیٹا آ گیا, اور اگر آپ مظاہرے کے دوران کسی نے آپ کی تصویر لے لی تو پھر پوری زندگی تک چائنیز اتھارٹیز کو پتا ہوگا کہ یار یہ وہ بندہ تھا. شیڈیول 4 میں آ گیا, شیڈیول 4 میں آ گیا, اور یہ الیکٹرانک شیڈیول 4 ہے سر, یہ ایک وہ سادہ نہیں, ہاں سادہ نہیں ہے, یہ پکا ہے. تو لوگوں نے کیا کہ ہم کیا کریں, تو سب سے پہلے تو وہاں پر ہانگ کانگ میں جگہ جگہ ٹاورز لگے ہوئے ہیں جہاں پہ ٹریفک کیمرے بھی ہوتے ہیں, لیکن ان کو فیشل ریکگنیشن کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. تو جو پہلا کام کیا مظاہرین نے جب ان کو پتہ لگا کہ ایسا ہو رہا ہے کہ ہری لے کے اور مطلب پراپر انڈسٹریل سو لے کے آپ دیکھ رہے ہیں وہ ٹاور ہی گرا دیے, تاکہ نہ ٹاور نہ کیمرے. اچھا لیکن پھر اس کا بھی توڑ نکال لیا پولیس نے کہ ٹھیک ہے جی ہم پرماننٹ ٹاورز نہیں لیں گے, ہم ایک جیسے ٹرائیپوڈ پر جہاں ہماری پولیس لائن ہے اس کے پیچھے ہم ہوا میں یہ کیمرہ رکھ دیں گے, اب کیا کر لو گے. تو پھر لوگوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, تو اگر شکل ہی ریکگنائز کرنی ہے تو ہم ماسک پہن لیں گے یا ہم اپنے فیس کو پینٹ کر لیں گے. تو پھر حکومت نے کہا کہ نہیں جی اب ماسک پر بھی پابندی ہے اور فیس پینٹ پر بھی پابندی ہے. تو انہوں نے کہا یار چھتری پہ تو پابندی نہیں ہے, تو ان لوگوں نے سارے لوگ چھتریاں پکڑ لیں. اور اگر اب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس میں ایک بڑی مزیدار ویڈیو ہے کہ ایک تو چھتری کھول دیتے ہیں, سورج سے بھی دور رہتے ہیں اور فیشل ریکگنیشن بھی بلاک ہو جاتی ہے, اور پھر بالکل اپنے جیسے وہ پرانے زمانے کی موویاں دیکھیے نا کہ ڈھالوں کی ایک دیوار بنا دیتے ہیں, تو یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈھالوں کی امبریلوں کی ایک دیوار بنائی ہوئی ہے, وہ آنسو گیس کا شیل پھینکتے ہیں, وہ اس کو بلاک کر کے واپس بھیج دیتے ہیں. اچھا لیکن ظاہر ہے کہ ہمیشہ آپ چھتریاں نہیں اٹھا سکتے اور رات کے وقت کیا کریں گے. تو ایک جو بڑا ٹیکنیکل طریقہ ان لوگوں نے نکالا ہے کہ جو پولیس کی جو فیشل ریکگنیشن سسٹمز ہیں, ٹاورز ہیں, ان کو اندھا کر دو. اندھا کیسے؟ یہ اگر آپ بازار میں جائیں آپ کو 100-200 روپے کے یہ لیزر مل جاتے ہیں, تو وہ لیزرز لے کے ڈائریکٹ کیمرے کے اندر شائن کر رہے ہوتے ہیں. سو ٹیکنیکل ناک آؤٹ فار دیٹ. اچھا اب یہ تو چلے تھوڑے سے ہائی ٹیک والی باتیں ہوئی, یہ دیکھیں اب پارٹی کی پارٹی ہے اور فیشل ریکگنیشن کو بھی آپ نے روک دیا ہے. اچھا لیکن ظاہر ہے کہ پولیس ہانگ کانگ کی ہو, پاکستان کی ہو یا لیبنان کی ہو, کراؤڈ کنٹرول کے لیے کیا استعمال کیا جاتا ہے ہمیشہ؟ ٹیئر گیس. ٹھیک ہے, لیکن ٹیئر گیس جو لوگ کیمسٹری سمجھتے ہیں ان کے خلاف اگر آپ استعمال کریں گے تو تھوڑا سا بیک فائر بھی ہو سکتا ہے. جیسے ایک بہت فیمس ویڈیو تھی ایک ہانگ کانگ کے پروٹیسٹر کی, یہ دیکھیں فل گیس ماسک میں آتا ہے, ٹیئر گیس اٹھاتا ہے, ایک کینسٹر میں بند کرتا ہے, اور پھر کینسٹر کو جیسے آپ ملک شیک کی طرح اس کو تھوڑا سا شیک کرتے ہیں اور اس کو کھولتا ہے تو اس کے اندر سے صرف یہ مڈ ٹائپ لیکوڈ نکل جاتی ہے, مطلب اس کو نیوٹرلائز کر دیا. جیسے لوگ کہتے ہیں کیسے, تو پانی کے ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے, اس کے اندر آپ کیچڑ بھی بھر دیں تو کر جا سکتا ہے, یا اگر آپ کے پاس لیکوڈ نائٹروجن ہو, لیکوڈ نائٹروجن تھوڑی خطرناک ہوتی ہے. یہ ایک اور طریقہ بھی لوگوں نے نکالا ہے کہ ٹریفک کونز ہر جگہ ہوتی ہے, اگر آپ کے پاس کینسٹر نہیں ہے تو کیا کریں گے, تو وہ ٹریفک کون کے اندر وہ ڈال دیتے ہیں اور اوپر سے پانی کی بوتل اس کے اندر پھینک دیتے ہیں. لیکن جو بیسٹ جو مجھے جو ویڈیو, اور سب نے یہ ویڈیو دیکھی ہوگی ہانگ کانگ پروٹیسٹرز کے بارے میں, اگین وہ بیبی شارک کی ویڈیو کی طرح, کہ ڈسپلن اور ہیومینٹی کتنی ہے. ایک ایمبولینس آ رہی تھی, اور آپ کو پتا ہے ہمارے یہاں تو لوگ مر جاتے ہیں, بہت چلی فیض آباد بہت چلی ہے ویڈیو, ایک اور دفعہ چلا دیتے ہیں. ایمبولینس آ رہی ہے اور بنا کسی کو کہے یا کوئی کسی نے اعلان کیا, بالکل پورا کراؤڈ پارٹ ہو جاتا ہے, ایک راستہ بنا دیتا ہے, اور جیسے وہ گزرتی ہے وہ بند ہو جاتی ہے. تو یہ تو تھے لیبنان کے, اور کوئی لو ٹیک, اور نہیں لو ٹیک تو چھوڑ دے, اور یہ تھے ہانگ کانگ کی. ہمارے نصیب میں کیا ہے ان قریب, یہ بھی ذرا دیکھ لیجئے اپنی اسکرین پہ کہ جی ہاں, تو یہ ہمارے پاس یہ ہے فیشل ریکگنیشن ٹاور نہیں ہے, لیکن ٹاور ہے ایک طرح کا ایسا. ہاں انہوں نے خود ہی ٹاور بنا دیا ہے سر. یہ لو ٹیک انوویشن ہوتی ہے, لیبر انٹینسو, پر انٹینسو. یہ ہے دھرنا نان ہانگ کانگ نان لیبنیز پاکستانی سٹائل, پاکستانی سٹائل اصلی. تو میں تو کہتا ہوں کہ ایمریٹ سے بات کرتے ہیں, لیبنان کی ٹکٹ کٹواتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ لائیو رپورٹنگ. ہاں میرا خیال ہے اجازت لیتے ہی چلتے ہیں. اچھا چلیں یہ بھی کر لیں.
السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.